बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका भाई हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान और आज का प्रोग्राम कोविड-19 के अंडर ईद कुर्बान से है। किसान न्यूज़ टीवी, एग्री इनिशिएटिव और रोशान वंडा की टीम की जानिब से मैं आप तमाम सुनने वालों को, चाहे वो पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान से बाहर हैं, ओवरसीज़ हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, किसी और मुल्क में रहते हैं, दूसरे मुसलमान भाई भी जो हमारी ज़बान को समझते हैं, मैं उनको अपनी टीम किसान न्यूज़ की तरफ से और एग्री इनिशिएटिव रोशान वंडे की टीम की जानिब से दिली ईद मुबारक पेश करता हूँ। कबूल फरमाएँ। अल्लाह ताला आपकी क़ुरबानी को कबूल फरमाए और अल्लाह ताला आपके जज्बे का उसी तरह अजर अता फरमाए जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क़ुरबानी के वक्त तलब किया गया था और वादा किया गया था। तो ये आज का प्रोग्राम जो है मैं बड़ा इम्पॉर्टेंट इसलिए समझता हूँ कि ये कोविड-19 की वजह से दो चार चीज़ें सामने आई हैं। एक तो जो पाकिस्तान में रहने वाले और पाकिस्तान से बाहर वाले, एक तो चीज़ जो मैंने देखी है वो ये है कि छोटे कारोबारी लोगों का कारोबार तबाह हो। दूसरी बात, जो दिहाड़ीदार थे उन बेचारों को बहुत बुरी तरह मुतासिर हुए। इस तरह कुछ मुलाजमत पेशा जो लोग हैं उन बेचारों की मुलाजमत के दौरान जो उनको तनख्वाह मिलती थी या वो आधी हो गई है या उनको कहा गया है कि आप घर बैठें, जब हालात ठीक हो जाएंगे। तो ये एक इस हालत के अंदर हमने ईद कुर्बान जो है हम मना रहे हैं। अब पहले जो तरीका था वो ये था कि हम लोग गोश्त को या तो फ्रीज़र में रख लिया करते थे या उन लोगों की तरफ भेज दिया करते थे जिन्होंने पहले ही कुर्बानी की हुई है। तो आज मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप ज़रा थोड़ा सा कोविड-19 की वजह से, असरात की वजह से थोड़ा सा अपने आप को ज़रा सोच को तब्दील करें। और वो सोच ये है कि आप आज अभी पिन करें कि कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो हमेशा कुर्बानी करते थे लेकिन इस मर्तबा कुर्बानी करने की पोजीशन में नहीं हैं। उसमें पहले आपके रिश्तेदार, फिर आपके मोहल्लेदार और उसके बाद कुछ और लोग, यानी कि जो लोग आप समझते हैं ये जो प्रोफेशनल मांगने वाले हैं उनको इस मर्तबा ना दें, वो कहीं ना कहीं से वो हासिल कर लेंगे। लेकिन वो लोग बेचारे जो खुद कुर्बानी करते रहे हैं लेकिन कोविड-19 की मुसीबतों की वजह से वो इस मर्तबा इस पोजीशन में नहीं है, तो आप मेहरबानी फरमाकर गोश्त को अपने फ्रीज़र में रखने की बजाय आप ये तकसीम करें। यही कुर्बानी का जो जज्बा है और जो कुर्बानी की जो तालीम है हमें यही बात सिखाती है। मैं ख़ुद और मेरी टीम ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह फ़ैसला किया है कि हम अपने घरों में सिर्फ़ उतना गोश्त रखेंगे जो सिर्फ़ ईद के रोज़ इस्तेमाल हो सके, और बाद वाला सारा गोश्त हमने पिन पॉइंट कर लिए हैं कि किन किन घरों में देना है, किन किन घरों के अंदर कुर्बानी नहीं हो रही है, मिडिल क्लास है, लोअर क्लास है, डिज़र्विंग लोग हैं, हमेशा वो बेचारे मेहनत करके गोश्त या कुर्बानी किया करते थे और इस मर्तबा कर नहीं पा रहे हैं। तो ये एक चीज़ आपने अभी से कुर्बानी से पहले आपने पिन पॉइंट करनी है कि ये कहाँ जाएगा और किस तरीके से तकसीम होगा। और अपने घर में सिर्फ आप उतना रखें जितना आप आज के दिन खा सकें, और जो अल्लाह ताला इसका अजर देगा वो नाकाबिल यकीन है। आपके इस जज्बे को, पहले कुर्बानी का जज्बा, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए, और उसके बाद ये आपका एक्शन कि आप सेट कर लें कि मैंने अपने दाएं बाएं, अपने रिश्तेदार, गैर रिश्तेदार, वो जो एक लफ्ज़ है बड़ा प्यारा, अव्वल खवेश बाद दुर्वेश, तो वो जो एक इस्लाम का असूल है कि पहला हक़ किस पर है, दूसरा हक़ किसका है, तीसरा हक़ किसका है, ये कुर्बानी के गोश्त को आप इस तरीके से आप तकसीम करें। दूसरी चीज़ जो है, आप ज़रा ये बात याद रखें कि ये ना गोश्त अल्लाह ताला को चाहिए और ना कुर्बानी करने वाले को अगर गोश्त चाहिए तो फिर उसकी कुर्बानी कबूल भी नहीं होगी। इसलिए कि कुर्बानी का तो एक ख़ास फ़लसफ़ा है, उसको सिर्फ उतना गोश्त रखना चाहिए और बाकी जो है गरीबों में और मुस्तहिक़ लोगों में, जो लोग नहीं कर सके, उसको मेक इट श्योर एक मिशन के तौर पर कि इस मर्तबा की कुर्बानी को हमने हर उस घर में पहुंचाना है जो बेचारा कुर्बानी करता रहा है
اور اس مرتبہ قربانی نہیں کر سکا بیکاز آف سم ریزن آر دی ادر، اس کے اندر ریزن بڑی ہے کہ اس کا کاروبار ٹھپ گیا، اس کی ملازمت جو ہے وہ ختم ہو گئی، یہ ان لوگوں کے گھر آپ نے پہنچانا ہے۔ دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ کچھ احتیاط بھی ہمارے اوپر لازمی ہے۔ اس میں سے ایک بڑی احتیاط جو ہے کہ جو اوزار، چھری اور یہ جو آپ چیزیں استعمال کرتے ہیں، جب آپ جس سے گوشت آپ کاٹتے ہیں، گوشت کاٹنے کے بعد اسی چھری سے آپ نے سبزی وغیرہ کو نہیں کاٹنا، اس لیے کہ جو بیکٹیریا گوشت کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں وہ اتنی آسانی سے نہیں جاتے۔ ان کو ڈی سینیٹائز کریں اور ڈی سینیٹائز کرنے کے بعد کچن کے دوسرے کاموں کے لیے استعمال کریں۔ میں یہ چیزیں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ وقت سے پہلے چیزوں کا بتانا جو ہے وہ کار ثواب ہے۔ اگر میں اس کو لنک کروں تھوڑا سا، کسان نیوز ٹی وی نے ایک پروگرام کوئی 1 مہینہ پہلے بارشوں سے پہلے کیا تھا، اور اس وقت یہ بتایا تھا کہ یہ بارشیں آنے والی ہیں، تو جو پانی کے جو ٹریڈیشنل راستے ہیں، نالے اور ندیاں، ان کو صاف کر دیا جائے۔ اور وہ 1 مہینے کے بعد ہم نے یہ دیکھا اس کا اثر کچھ نہیں ہوا۔ کراچی کی مثال میرے سامنے ہے، میں اس کو کہتا رہا ہوں، وہ تیسرے کو کہتا رہا ہے، تیسرا چوتھے کو بلیم کرتا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں کراچی ڈوب گیا۔ اور اب مجھے اس کے بعد ایک اور خطرہ ہے، اور وہ خطرہ یہ ہے کہ جن گھروں کے اندر اور جن گلیوں میں غلاظت جو ہے وہ کہیں سے اٹھ کر آ گئی، اب جو اس کے بعد جو آنے والے جسے کہتے ہیں آفٹر ایفیکٹ، جو بیماریاں پھیلتی ہیں، کوئی ہیضے کی بیماری ہے، کوئی اور بیماری ہے، یہ کووڈ-19 بھی دوبارہ سرپرائز دے سکتی ہے۔ تو یہ آپ جو ہے اس کے پر لوگوں نے نہیں سنا، اور اب میں ڈر رہا ہوں کہ کہیں لاہور میں 2-4 سپیل اگر اس قسم کے آ گئے تو یہاں پر بھی ندی نالوں کی کیفیت وہی ہے، اور یہاں پر بھی کسی نے کوئی کام نہیں کیا۔ تو یہ جو میں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے قربانی کے بارے میں کہ اس کے اندر آپ خود بھی کم کھائیں، کسی بڑے ڈاکٹر سے پوچھیں، وہ بھی یہ بتائے گا، جو یہ معدے کے جو ڈاکٹر ہیں، کہ اس برسات کے موسم کے اندر آپ کو نہایت احتیاط کرنی چاہیے کھانے کے اندر، اور اس سے اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ اس کو آپ اپنے فریزر میں بھی نہ رکھیں، اور جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو اور آپ کے اپنے دل کو بھی آپ کو سکون ملے، وہ یہی ہے کہ اس بھائی کو آپ تقسیم کر کے اپنے دل کو مطمئن کریں اور اللہ تعالیٰ کو بھی راضی کریں کہ جو بیچارہ اپنے منہ سے بول نہیں سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس قربانی کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ کووڈ-19 کو جو ہے وہ جلد سے جلد ختم کرے، لوگوں کا کاروبار بحال ہو، لوگوں کی ملازمتیں بحال ہوں، ملک اسی طریقے سے ترقی کرے۔ انشاءاللہ عید کی قربانی کے بعد ہم آپ کے پاس آئیں گے 2-4 ایسے پروگرام لے کر جو آپ کو سرپرائز دیں گے۔ یہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر یہاں پاکستان میں ویسے نہیں ہوتی، کوئی نہ کوئی آدمی انیشیٹو لیتا ہے، اور ہم اس کے اوپر بہت زیادہ کام کر رہے ہیں۔ میں پہلے اس لیے نہیں بتا سکتا، اس لیے کہ آپ قربانی کے جذبے سے سرشار ہیں، آپ اس کو انجوائے کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ عید کے بعد ہم یہ 2-3 پروگرام جو فارمرز کی بہتری کے لیے ہوں گے، فارمرز کے لیے کام کے لیے آسانی فرمائیں گے، اس کی جو پاورٹی ہے اس کو پراسپیرٹی میں تبدیل کریں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ عید کے بعد ہم پھر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک خدا حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی قربانی کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے کہ وہ جو قربانی کا اصل جذبہ ہے اس کے مطابق گوشت کو تقسیم کریں اور اپنے فریزر کو آپ خالی رکھیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔